अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ानुल मुबारक अपनी बरकतें लिए, अपनी रहमतें लिए जारी व सारी है। रमज़ान का और कुरान का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक है। किताबुल्लाह में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। हमने कुरान को रमज़ान के महीने में नाज़िल किया। हमें चाहिए कि रमज़ान मुबारक की बरकतों, रमज़ान मुबारक की रहमतों के साए में कुरान से अपने ताल्लुक़ को मजबूत कर लें। कलंदर लाहौरी ने एक मौका पर कहा था कि वो मुअज़्ज़ज़ से ज़माने में मुसलमान होकर तुम ज़लील हुए हो तारिके कुरान होकर। हमने जब से कुरान को बुला दिया है, हमारी ज़िंदगी में मुश्किलात बढ़ गई हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाता है, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफा, कि हमने नाज़िल किया है कुरान में शिफा को। जिन लोगों ने किताबुल्लाह की इज्जत व तौकीर की है, इसके साथ अपने ताल्लुक को मजबूत किया है, वो क़यामत तक अमर हो गए हैं। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी, आप नमाज असर की अदायगी के बाद अपने मुसल्ले पे बैठे थे कि दो नौजवान आपकी खिदमत में आए और कहते हैं कि मौलाना साहब, आज दिल्ली के बाजार में एक ईसाई पादरी अपनी किताब की हकानियत के बारे में बात कर रहा है, जबकि कुरान के बारे में वो मुख्तलिफ बात कर रहा है। तो शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कहा, आप मुसलमान हो? कहा, हुजूर हम मुसलमान हैं। फरमाया, फिर तुमने उसको जवाब नहीं दिया? उनकी गर्दनें झुक गईं। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह उनके साथ चल पड़े। कहा, मुझे बताओ किधर है वो पादरी? जब आमना सामना हुआ, पादरी ने कहा, मेरी किताब हक है। आपने कहा, नहीं, मेरी किताब हक है। बात यहां तक आ गई कि ठीक है, आग जलाते हैं और उसमें तुम भी अपनी किताब रखो। पादरी कहता है, मैं भी अपनी किताब रखता हूं, जिस पे आग असर न करे उसकी किताब सच्ची है। तो शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी तड़प गए। कहा कि ये किताब आग में रखने वाले आप होंगे, हम नहीं हैं। हम तो इस किताब को अपने सीनों से लगाने वाले हैं। हम तो इस किताब को अपने सीनों में बसाने वाले हैं। हम तो अपनी किताब को जबीनों से सजाने वाले हैं। फिर क्या किया जाए? कहा, बात यह है, आग जलाओ, तुम भी अपनी किताब लेकर के आग में कूद जाओ, मैं भी अपनी किताब लेकर के किताब में आग में कूद जाता हूं। जो सच्चा होगा, जिसकी किताब सच्ची होगी, वो बच जाएगा। जो झूठा होगा उसको आग जला देगी। पादरी डर गया। कहता है, अब चूंकि मजमा इकट्ठा हो चुका था, उसे भागना किसी सूरत भी उसके लिए ठीक नहीं था। उसने कहा, ठीक है, मुझे आपकी किसी बात पे एतराज नहीं है, लेकिन शर्त यह है कि पहले आप आग में जाओगे। तो कहा, ठीक है, मुझे ये तेरी शर्त मंजूर है। आग जलाई गई। शोला जन आग में जब हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी किताब मजीद को सीने से लगा करके उस आग में जाते हैं, काफी देर उस आग में बैठते हैं, तो फिर जब बाहर निकलते हैं तो सही सलामत निकलते हैं। वो आग आपका एक बाल भी बीका नहीं करती। जब सारा मजमा ये मंजर देखता है, पादरी डर जाता है।
پادری کو کہا جاتا ہے کہ اپنے وعدے کے مطابق اب اپنی تو بھی کتاب کو سینے سے لگا کر اس آگ میں کود جا، تو پادری کہتا ہے کہ میں یہ کام نہیں کروں گا، بلکہ میں آپ کے ہاتھ پہ اسلام کو قبول کرتا ہوں۔ تو جن لوگوں نے کتاب مجید کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا صلہ انہیں اس انداز میں دیا ہے کہ وہ قیامت تک امر ہو گئے، چونکہ یہ کتاب ختم ہونے والی کتاب نہیں ہے۔ میرے برادر، یہ وہی کتاب ہے جس کی چند آیتیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہن سے سنی تھی، تو فرمایا تھا رک جا اے میری بہن، رک جا، میں یہ آیتیں جس کے حق میں نازل ہوئی ہیں اس کے سامنے بیٹھ کے سننا چاہتا ہوں۔ گرامی قدر سامعین، یہ وہی کتاب ہے جو زندگیاں بدل دیتی ہے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کتاب مجید کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں۔ المیہ ہے میرے اس دور کا کہ ہمارا نوجوان بڑے بڑے ڈائجسٹ تو پڑھ لیتا ہے، لیکن کتاب مجید کو پڑھنے کے لیے اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ بڑی بڑی کتابیں تو پڑھ لی جاتی ہیں، لیکن کتاب مجید کو پڑھنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ میں یہاں والدین کو مخاطب کر کے کہوں گا کہ اپنے گھروں میں اگر تم خود صبح کا قرآن پڑھو گے تو تمہیں دیکھتے ہوئے تمہاری اولاد بھی آئینہ مصطفیٰ کی تلاوت کرے گی، صحیفہ خدا کی تلاوت کرے گی۔ جب تم اپنے گھروں میں اس کتاب کی تلاوت کرو گے تو اللہ کی رحمت کی بارش پھر تمہارے گھر میں برسے گی، پھر نافرمانیوں کی باتیں نہیں ہوں گی، پھر بے برکتی کی باتیں نہیں ہوں گی۔ میں یہاں ایک اور بات عرض کرتا چلوں کہ 100 منات کا فاتح محمود غزنوی لاہور میں اپنے دوست کے ہاں جب آتا ہے تو اس کا دوست ایک کمرے میں اس کے رہنے کا بندوبست کرتا ہے، پھولوں کی سیج سجائی جاتی ہے۔ محمود غزنوی جب اس کمرے میں رات کو آرام کرنے کے لیے آتا ہے، اس پھولوں کی سیج پہ بھی بیٹھتا ہے تو اس کی نظر ایک طاق پہ پڑتی ہے، کونے میں پڑتی ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ وہاں قرآن پڑھا ہوتا ہے تو فوراً اٹھ جاتا ہے، اپنے دوست کو بلاتا ہے، کہتا ہے کہ یہ کیا ہے؟ وہ کہتا ہے یہ کتاب اللہ ہے، یہ قرآن مجید ہے۔ تو کہا کہ میرے آرام کرنے کا کسی اور جگہ کسی اور کمرے میں بندوبست کر دو۔ اس کا دوست کہتا ہے اے بادشاہ سلامت، میں اس قرآن کو دوسرے کمرے میں لے جاتا ہوں۔ تو محمود غزنوی کے وہ تاریخ ساز جملے جو اس نے اس وقت کہے، وہ کہتا ہے کہ اے میرے دوست، میری وجہ سے کتاب اللہ کو تکلیف دے گا، محمود کبھی بھی یہ برداشت نہیں کرے گا۔ تو تاریخ پھر محمود غزنوی کو سنہری حروف کے ساتھ یاد کرتی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کتاب اللہ کے ساتھ قلبی تعلق کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔